बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नक़वी हाज़िर खिदमत हैं। नाज़रीन, इमरान खान के बहनोई का कहना है कि इमरान की लड़ाई इमरान से पहले कभी किसी ने नहीं लड़ी। आप हैरान होंगे ये क्या बात हुई। ज़ाहिर है इमरान की लड़ाई तो इमरान ने ही लड़नी थी, लेकिन उन्होंने बाकायदा कहा है कि नहीं, ये लड़ाई जुल्फ़िकार अली भुट्टो, बेनज़ीर भुट्टो, नवाज शरीफ कोई नहीं लड़ सके। जो लड़ाई इन्होंने लड़ी, उसकी वजूहत क्या थी, क्या है, जो उन्होंने बयान की है, वो मैं आपको बताता हूँ थोड़ी देर में। फिर अब जो मौजूदा सूरत हाल आई है, क्योंकि जो फैज़ाबाद धरना कमीशन था उसकी रिपोर्ट आ गई, तो क्या शहबाज शरीफ की वज़ारत उज़्मा ख़तरे में पड़ गई है। तो रिपोर्ट में कुछ चीज़ें ऐसी सामने आई हैं तो सवाल शुरू हो गया। एक नया फटा हुआ जिसमें से आवाज़ निकली है, हाय शीशा। ये क्या है, ये भी आपको बताता हूँ अभी। और गंडापुर का दावा है कि इमरान खान तमाम मुकदमात से बाइज़्ज़त बरी भी होंगे और दोबारा वज़ीर आज़म भी बनेंगे बहुत जल्द। लेकिन फवाद चौधरी ने नई बात कर दी। वो कहते हैं एक तो मेरी किस्मत का यानी सियासी किस्मत का फैसला इमरान खान करेंगे, और दूसरा उन्होंने ये कह दिया कि नवाज शरीफ को चाहिए कि वो फौरी तौर पर अदालत का दरवाज़ा खटखटाएं शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़। ये क्या मसला। इन तमाम चीज़ों की तफसीलात आपको बताता हूँ, लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दोबारा न भूलें। ये नाज़रीन, पहली बात करते हैं कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस की। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में जो कुछ भी बातें हुई, एक तो इसराइल और ईरान की मौजूदा सूरत हाल है दुनिया की, उस पर बातचीत हुई, आमने आमा की बातचीत हुई, स्मगलिंग की बातचीत हुई कि बॉर्डर के जो हालात हैं उनको बेहतर किया जाए और दहशतगर्दी को इससे मुकाबला किया जाए, ये तो सारी बातें हुई। लेकिन दूसरी जानिब उन्होंने कहा कि नहीं, एक ख़ास तबका है, ये कुछ ख़ास लोग हैं जिन्होंने वतीरा बना लिया कि अदालतों को, अदारों को, यानी चाहे वो अदालतें हों या फोर्सेस हों या कोई भी हो, कौमी अदारों को बाकायदा तनकीद का निशाना बना के उन्हें तफरी का सामान पैदा करना शुरू। वो अपने आप को बड़े मज़े से इसमें लगे हुए हैं, ये नहीं देख रहे कि इससे रियासत को नुकसान पहुंच रहा है, तो उनके ख़िलाफ़ बाकायदा कार्रवाई की जाएगी। और निशानी या इशारा जो था वो लगता है वो भावल नगर वाला केस था कि उस पर जितना शोर शराबा हुआ, तो वो ये कह रहे हैं कि नहीं, हम किसी को माफ़ नहीं करेंगे, यानी एक वार्निंग जारी कर दी। अब बात करते हैं कि वो जो न्याजी साहब ने बात की, हसन न्याजी के वालिद मोहतरम ने, हफीज़ुल्लाह न्याजी ने, वो क्या है, उन्होंने निजी चैनल के इंटरव्यू में ये बात की है या व्लॉगर के साथ बात की, ये समझ लें, तो उसमें उन्होंने कहा है कि जनाब, जिस वक्त इमरान खान न्याजी को निकाला गया था, जब अदम एतमाद उनके ख़िलाफ़ हुई थी, तब भी उनको हलाशेरी दी गई थी बाजवा की तरफ से कि फिक्र रखा तेरे जल्दी वापस ले आवांगे। लेकिन इमरान खान न्याजी चूँकि ज़िद्दी हैं, तो उन्हें कुछ ऐसा काम दिखाया कि बाजवा भी नाराज़ हो गया। वरना उनका प्रोग्राम यही था कि शहबाज शरीफ की हुकूमत जो है उसको भी फारिग कराएंगे, निगरान हुकूमत बनेगी और फिर वो सिपा सालार रहेंगे गैर मुइना मुद्दत के लिए, जो प्रोग्राम इमरान खान न्याजी ने उनको दिया था। लेकिन इमरान खान न्याजी कुछ ज़्यादा गर्मी खा गए, तो वो ज़िद्दी आदमी, वो भी न्याजी हैं, तो फिर वो मामला बना नहीं है। ये उन्होंने इंकशाफ किया। दूसरी तरफ वो ये कहते हैं कि जो ज़बान उन्होंने इस्तेमाल की, माजी में किसी लीडर ने ये ज़बान इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ नहीं की। क्यों? इस्टेब्लिशमेंट ने उनको पाला पोसा, बड़ा किया और जिस मुकाम तक पहुँचाया था, बड़े लाडले में थे वो। ये उनकी बहनोई कह रहे हैं इमरान खान के। और उन्होंने कहा, हफीज़ुल्लाह न्याजी ने, कि ये सब कुछ एक हकीकत है, लेकिन इसके बावजूद लोग मुझसे सवाल करते हैं कि जनाब आप तो अपने बेटे को नहीं संभाल सके। उन्होंने कहा, बेटा मेरा अपने मामू के साथ है, तो कोई नई बात नहीं है। आप अपने बेटे संभाल के बताएं कि जो इमरान न्याजी के हमायती हैं उसके फ़ैन क्लब में, क्या आप उनको समझा सकते हैं? चाहे आपका ओहदा कितना बड़ा है, चाहे आप कितने बड़े कारोबारी हैं, चाहे आप कितने बड़े सनतकार हैं। तो उन्होंने कहा नहीं, ये नहीं हो सकता, क्योंकि जिस तरह तरबियत की गई इमरान खान और उनके साथियों की, उनके फ़ैन क्लब की, उसकी तरबियत ना उससे पहले कभी हुई है, ना उसके बाद शायद होगी कभी, क्योंकि अब इमरान खान का जिन जो है वो मौजूद है। इस्टेब्लिशमेंट से सुलह होनी चाहिए
اور اگر صلح نہیں ہوگی تو یہ عمران خان کا جن جو ہے یہ بہت عرصے تک قابو نہیں آئے گا. یہ حفیظ اللہ نیازی کا کہنا ہے جو کہ خود نواز شریف کے حمایت تھی. اور انہوں نے نواز شریف سے کہا ہے کہ جناب یہ جو 6 ججز کا خط آیا ہے نا اس میں آپ جا کے پارٹی بنیں, کیونکہ آپ کی حکومت میں یہ گرائی گئی تھی اور آپ بھی یہی کہتے تھے کہ مداخلت ہوئی ہے, زبردستی فیصلے کرائے گئے, یہی ججز کہہ رہے ہیں تو آپ کا موقف جو ہے وہ مضبوط ہوگا. تو یہ بات بھی انہوں نے کر دی. اب اگلی بات کرتے ہیں کہ جناب کیا شہباز شریف کی وزارت عظمیٰ خطرے میں؟ تو میں تو یہ کہوں گا نہیں خطرے میں, کیونکہ 2/3 اکثریت ان کے پاس موجود ہے. اور الزام یہی لگا ہے فیض آباد دھرنا رپورٹ میں کہ پنجاب حکومت نے روکا نہیں اپنے ووٹ بینک کو بچانے کے لیے. انہوں نے کہا جا بھائی, کیونکہ وفاق میں حکومت تھی, پیپلز پارٹی کی, انہوں نے کہا بھائی جاؤ, وہ روک سکتے تھے. تو الزام سارا جو ہے موڑ مار کے وہ آ رہا ہے شہباز شریف کی طرف. تو اب چمک وہ یہ شروع ہو گئی کہ جناب یہ نزلہ جو ہے شہباز شریف میں گر سکتا ہے. لیکن میں نہیں سمجھ رہا, کیونکہ 28-29 کو تو سعودی عرب پھر جا رہے ہیں دورے پہ. یہ جو اب معاہدے ہو رہے ہیں اور جو پیچھے معاہدے کر کے ہیں ان پہ دستخط کرنے جا رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ کہ معاشی صورتحال جو پہلا ایجنڈا ہے, ایجنڈا نمبر 1 یعنی اسٹیبلشمنٹ کا بھی اور سیاست دانوں کا بھی اور حکومت کا بھی, تو اس پر عمل درآمد ضروری ہے. اس لیے کہ جب تک یہ نہیں ہوگا جب تک عوامی ریلیف نہیں ہو سکے گا. لہٰذا میں تو سمجھتا ہوں ان کو کوئی خطرہ ہے. لیکن جمع کو یہ ہو رہی ہے, باتیں شروع ہو گئی ہیں. ہائی شیشہ ایک نواں پڑا, یہ کیا ہے؟ شیر افضل مروت گئے ملاقات کرنے کپتان سے, گور خان بھی گئے, باقی بھی گئے. تو کہہ رہے ہیں اب درمیان میں ایک شیشہ لگا دیا گیا. اب شیشے کے اس پار بیٹھتے ہیں عمران خان صاحب اور ہم اس پر آمنے سامنے نہیں بیٹھتے, ملاقات ایسے نہیں ہوتی. اور شیشے کے ساتھ ایک بڑا بلب لگایا ہے. شیر افضل مروت کہتے ہیں یہ جاسوسی کا ہے کیمرہ, اس سے باقاعدہ فوٹیج بنائی جاتی ہے اور یہ انٹرنیشنلی استعمال ہوتے ہیں. تو جناب اس کو ہٹایا جائے, شیشہ بھی ہٹایا جائے, بلب بھی ہٹایا جائے. تو اب ایک نیا ریفر پڑ گیا, اور یہاں نہیں ہوگا تو پھر وہ عدالت میں جائیں گے, عدالت میں ایک نیا کیس بنے گا. ویسے تو معاملات چل رہا ہے عدالت میں, لیکن یہ ہوگا. اچھا, گنڈا پور صاحب کے راولپور نے 20 مقدمات پھر 12 مقدمات پھر ضمانت ہو گئی ہے. تو وہ وزیر اعلیٰ ہیں KPK کے بڑے ذمہ دار آدمی, اور پھر کہنے والے کہہ رہے ہیں کہ پرو اسٹیبلشمنٹ ہے, وہ وکٹ کے دونوں جانب کھیل رہے ہیں. عمران خان کو بھی راضی کیا ہوا ہے, اسٹیبلشمنٹ کو بھی راضی کیا ہوا ہے. تو انہوں نے بیان دیا ہے, میڈیا سے گفتگو کرتے کہا, انہوں نے کہا جناب یہ سارے جو مقدمات ہیں یہ بالکل غبارے کی ہوا نکلنے والی ہے, اور جلد عمران خان تمام مقدمات سے بری ہوں گے اور دوسری بار وزیر اعظم بنیں گے. اب جلد میں کتنے سالوں کا وقفہ یہ انہوں نے نہیں بتایا. اچھا, اب فواد چودھری صاحب کہتے ہیں کہ میرا جو سیاسی مقدر ہے وہ ہاتھ میں ہے عمران خان کے, وہ فیصلہ کریں گے میں نے کیا کرنا ہے مستقبل میں. یعنی ابھی بھی وہ اس بات پہ راضی ہیں, کہہ رہے ہیں. اور پھر بولنا شروع ہوئے, وہ کہنے لگے جناب فیض آباد دھرنا کا الزام تو آ گیا شہباز شریف پہ. اب نواز شریف کی حکومت تھی اس وقت جب گرانے کی باتیں ہو رہی تھی, تو پھر جناب بات کریں سیدھی سیدھی کہ جب پنجاب حکومت شہباز شریف کی تھی اور اس نے کاہلی کی یا اپنا حق نہیں ادا کیا, تو نواز شریف کو چاہیے عدالت میں وہ شہباز شریف کے خلاف چلا جائے, یعنی وہ چلے جائے فوری طور پہ. ایسا وہ ممکن تو نہیں ہے. اچھا, پنجاب میں حکومت ہے, مسلم لیگ نون کی ریلیف دینے کی کوشش کر رہی ہے, بڑے اقدامات ہو رہے ہیں. روٹی سستی کی گئی, بڑا اس پہ تنقید کی گئی KPK سے, انہوں نے بھی روٹی سستی کر دی. وہ کہتے ہیں مریم کا ڈرامہ ہے اور ہمارا اصلی ہے کہ ہم ریلیف دیں گے, اور معاملہ جو ہے یہ ایسی کوئی بات نہیں. بیرسٹر جو سیف ہیں انہوں نے بڑی تنقید کی ہے, اور مریم نواز جو ہیں وہ اور نواز شریف خود ایک تندور پہ پہنچ گئے روٹی کا ریٹ پوچھنے کے لیے, اس کا وزن دیکھنے کے لیے. تو باجی پھر تو لوگ یہ کہیں گے ڈرامہ ہے, کیونکہ نواز شریف کو کون مہنگی روٹی دے گا, یا کون ریٹ صحیح نہیں بتائے گا, مریم کو کون ریٹ صحیح نہیں بتائے گا. اس لیے جناب مخالفین کو تنقید کرنے کا موقع مل گیا. آج اتنا ہی, پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست, آئیے ان کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, گھنٹے کا بٹن دبانا نہ بھولیں, اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں, اللہ نگہبان.